बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मुल्क भर में एक ही रोज इंतखाबात करवाने की दरखास्त पर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई आम समाअत हुई है। बगैर मुज़ाकरात का चूरन बिक गया है और अदालत ने आखिरी मोहलत दे दी है, लेकिन शहबाज शरीफ हुकूमत का जाना ठहर गया है। किस तरह हुकूमती प्लान को आज चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने उड़ा कर रख दिया है और पिछले चंद दिनों के अंदर हुकूमत ने जो इकदाम किए हैं उनको मट्टी में मिलाकर रख दिया है। इसकी तफसील आपके सामने रखनी है। मुज़ाकरात है या ट्रैप है? शाह महमूद कुरैशी, अटॉर्नी जनरल फारूक एच नायक, फवाद चौधरी, शेख रशीद, उनको क्या खदशात हैं, क्या गुफ्तगू वहां पर हुई है? और अमूमन आपको नजर आएगा कि आज की जो समाअत है वो इंतहाई कमजोर है, लेकिन इसके बड़े आम असरात मुरतब होने जा रहे हैं। इसकी तफसील मैं वीडियो में आपके सामने रखने जा रहा हूं और उम्मीद करूंगा कि आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। थोड़ा सा आप पिछले एक हफ्ते की सरगर्मियों को अगर देखेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि किस तरीके से ईद की छुट्टियों से पहले जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की समाअत हुई थी तो उस वक्त मुज़ाकरात की बात की गई थी, लेकिन फिर 26 अप्रैल का दिन मुकर्रर हुआ। फिर कहा गया फजल रहमान नहीं मान रहा, फिर फजल रहमान को मनवा लिया गया है, जी वो इतना माने है इतना नहीं माने। तो फजल रहमान के कंधे पर रखकर ये सारे तीर चलाने की कोशिश हुई, लेकिन हुकूमत ज़ाहिर है मुज़ाकरात के लिए गैर संजीदा है। वो किसी सूरत के अंदर भी इलेक्शन में नहीं जाना चाहते, लेकिन जब सियासी हाल निकल रहा हो तो अदालत को कम से कम मुदाखलत करनी चाहिए। ये असूल जो है वो राइज है। बहुत सारे लोगों को आज की समाअत पर बड़ा गुस्सा होगा, लेकिन मैं इसके अगले असरात जो है वो आपके सामने रखने जा रहा हूं। अब इन दिनों के अंदर क्या हुआ है, गुज़श्ता रोज एक तो इत्तेहादियों का इजलास हुआ, उसके अंदर उन्होंने कहा जी हम अदालत से जो है वो लड़ जाएंगे, अदालत पंचायत नहीं करती बल्कि फैसला करती है। फिर वजारत दिफा ने जो ब्रीफिंग दी थी वो उसके अंदर जो जर्नैल आए थे उन्होंने भी बात की। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अभी हुई है। PTI टिकटों की तकसीम भी हो चुकी है। काफ लीग ने भी टिकट तकसीम कर दिए हैं। ये सिर्फ जो सरगर्मी है पिछले चंद दिनों की आप समझेंगे तो आज की समाअत पर उसके असरात आपको नजर आएंगे। फिर सेनेट के अंदर कहा गया गुज़श्ता रात कि हमने मुज़ाकराती कमेटी के लिए कह दिया, चेयरमैन सेनेट ने 5-5 अराकीन दोनों तरफ से दिए जाएं। फिर गुज़श्ता रोज पार्लियामेंट के अंदर कौमी असम्बली में जिस तरह की तकरीरें की गई, फिर स्पीकर कौमी असम्बली ने जो खत लिखा और उस पूरे मामले का यह तासर था कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मानते ही नहीं है। हम 3-4 के फैसले को मानते हैं जी, 2-3 के फैसले को मानते नहीं है। लिहाजा ये 3 रुकनी बेंच जो भी फैसला करेगा ये हम इनको क्या जाने। पार्लियामेंट बड़ी सुप्रीम है, ये सुप्रीम कोर्ट होती कौन है? ये लंबी चौड़ी तकरीरें की गई, अगरचे ये भी गैर कानूनी और गैर आईनी है। चूंकि आप जब जेरे समाअत मुकदमा हो तो उस पर बात नहीं कर सकते, और खास तौर पर जब कौम के सामने तमाम मुल्जमान नंगे हैं और मुल्जमान का एक टोला जो है वो पार्लियामेंट के अंदर बैठा हुआ है तो उनकी बातों के अंदर कोई वजन नहीं होता। तो कल जो बड़ी लंबी चौड़े बड़की मारी गई और पिछले एक हफ्ते के अंदर जो मीडिया के जरिए इस इत्तेहादी हुकूमत के मुख्तलिफ लोगों ने जो हाइप बनाई कि हम टकरा जाएंगे लड़ जाएंगे, तो आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जो 3 रुकनी बेंच है वहां बाकायदा सरेंडर किया गया है और ये एक तासर दिया गया है कि हम तो ये करते ही रहते हैं, फजूल किस्म की बातें करते रहते हैं, लेकिन वहां पर ये बातें नहीं की गई बल्कि वहां सरेंडर किया गया है। वहां एब्सोल्युटली जो अदालत का इख्तियार है उसको तस्लीम किया गया है। अब जो यहां बातचीत हुई है थोड़ा सा उसको समझें। अब एक तरफ जो है यह मंसूबा था कि हमने पिछले एक हफ्ते के अंदर चीफ जस्टिस को बड़ा इश्तियाल दिलाया है ताकि वो गुस्से के अंदर जो जजेस है कोई ना कोई ऐसा कदम उठाएं जिसके अंदर जो है हम तो वैसे ही शहीद बनना चाहते हैं तो वो हमें शहीद बनाए, लिहाजा हम फिर टकरा जाएंगे। लेकिन आज की जो समाअत थी उसके अंदर चीफ जस्टिस और मुअद्दस जो बेंच है उसने वो असरात नहीं लिए। ये एक बड़ा प्लस पॉइंट है। मुझे इल्म है बहुत सारे दोस्त कहेंगे कि उनको फौरी तौर पर यह कर देना चाहिए। जब आप देखिए एस्टैब्लिशमेंट, वजारत खजाना, इस मुल्क के इदारे, वफाकी कबीना, निगरान हुकूमत, ये सारे मिले हुए हैं कि हमने लड़ना है, हमने जजेस को लड़ाना है, हमने कौम को लड़ाना है। इलेक्शन नहीं करवाने चूंकि इमरान खान आ जाएगी और अवाम हमारे खिलाफ है, महंगाई है और जिस तरह एक साल के अंदर तबाही और बर्बादी की है, तो इनको बड़े तरीके के साथ जैसे पट्टा डालते हैं ना, पट्टा वो डाल के जरा लेके जाना है अखाड़े के अंदर। तो ये जरा आप जो है वो देखेंगे
کہ یہ ایک تو جو پورا انہوں نے بیانیہ بنایا وہ ان کا فیل ہوا، انہوں نے عدالت کے سامنے سرنڈر کیا، وہ جو گیدڑ ببکیاں تھی وہ ان کو پتا چلا کہ اصل اختیار جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا ہے، الٹیمیٹلی شہباز شریف کی قربانی ہونے جا رہی ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ جو ہے سپریم کورٹ کے پاس موجود نہیں ہے، اور واضح کر دیا ہے کہ ہم مناسب حکم جاری کریں گے، ہم مذاکرات کی آپ کو سہولت دے رہے ہیں، یعنی آپ کو ہم حکم نہیں دے رہے ہیں، آپ کو موقع دے رہے ہیں، اپنے آپ کو بچا لو، بدماشی نہ کرو، اپنی ذمہ داریوں کو سنبھالو، لیکن یہ ہمارا حکم نہیں ہے، حکم ہمارا وہ ہے جو 14 مئی کو الیکشن کا ہے، اور بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی 14 مئی کو تو اب الیکشن ہونے نہیں تو وہ حکم کیا نہیں، بھئی جو اس میں رکاوٹ بنے ہیں، جنہوں نے ڈیلنگ ٹیکٹس یوز کی ہیں وہ سارے اس کے ذمہ دار ہوں گے اور عدالت ان کو ذمہ دار قرار دے سکتی ہے۔ اب یہ مذاکرات تو کامیاب نہیں ہونے، یہ تو ایک ٹریپ ہے، میں بھی سمجھتا ہوں پی ٹی آئی نے جو موقف اپنایا ہے وہ بھی ضروری تھا تاکہ یہ نہ کہیں کہ ان کی طرف سے کوئی غیر جمہوری رویہ ہے۔ اب میں تھوڑی سی جو عام سماعت کا حوال ہے یہ آپ کے سامنے رکھنا ہے، یہ بہت بڑی خبر ہے اور میں سمجھتا ہوں بہت سارے ساتھی آپ میں سے شاید اتفاق نہ کریں، لیکن میں ایک لا کے طالب علم کی حیثیت سے یہ سمجھتا ہوں کہ آج چیف جسٹس اور اس بینچ نے باندھ دیا ہے حکومت کو، یعنی وہ جو پچھلے ایک ہفتے کے اندر کہہ رہے تھے نا ہم نہیں مانیں گے، انہوں نے آج مان لیا ہے سپریم کورٹ کے اندر۔ اب اس کے بعد اگر 2 دن یا آئندہ 72 گھنٹے کے اندر کوئی بھی فیصلہ سپریم کورٹ شروع کرتی ہے ٹرائل اور کیس کا آغاز ہوتا ہے تو انہیں عدالت کا یا کچھ بھی تو پھر یہ پیچھے نہیں ہٹ سکتے، جو آج کی سماعت ہے۔ اب یہ 3 رکنی بینچ نے جو آج سماعت کی ہے، 4 اپریل کو 3 رکنی بینچ نے حکومت کو 27 اپریل تک انتخابات کے لیے 21 ارب روپے کے فنڈز فراہم کرنے تھے، 21 ارب روپے جاری کرنے کی تیسری مہلت وہ بھی ختم ہوئے، فنڈز جاری نہیں ہوئے۔ یہ چونکہ ایک نئی درخواست آگئی تھی درمیان کے اندر شاہ خاور صاحب کی کہ ایک ہی دن میں انتخابات ہونے چاہیے۔ آج سماعت کے آغاز میں یہ اسی کیس کا حصہ ہے۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے اپنے دلائل میں کہا کہ 19 اپریل کو حکومت اور اپوزیشن میں پہلا رابطہ ہوا، حکومت اور اپوزیشن میں 26 اپریل کو ملاقات پر اتفاق ہوا تھا، 25 اپریل کو ایاز صادق اور سعد رفیق کی اسد کیسر سے ملاقات ہوئی۔ اسد کیسر نے بتایا کہ وہ مذاکرات کے لیے بااختیار نہیں ہے۔ گزشتہ روز حکومتی اتحاد کی ملاقاتیں ہوئیں، 2 جماعتوں کو مذاکرات پر اعتراض تھا لیکن راستہ نکالا گیا۔ چیئرمین سینٹ نے ایوان بالا میں حکومت اور اپوزیشن سے 4 نام مانگے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ اسد کیسر کے بعد کیا کوشش کی گئی کہ کون مذاکرات کے لیے بااختیار ہے۔ اٹارنی جنرل بتایا کہ منگل کو میڈیا سے معلوم ہوا کہ شاہ محمود قریشی مذاکرات کے لیے جو ہے وہ بااختیار ہے۔ اب یہ ساری ایک ویسے پیچیدگی ہے، پتہ سب کو ہے، لیکن یہ سارا ایک جو انہوں نے وہاں پہ دینا تھا وہ انہوں نے دیا۔ مذاکرات پر عدالت مجبور نہیں کر سکتی، صرف آئین پر عمل چاہتی ہے، یعنی موقع دے رہی ہے۔ یہ چیف جسٹس نے آج واضح کیا ہے کہ 19 اپریل کو چیمبر میں آپ سے ملاقات ہوئی، ہمارے ایک ساتھی کی عدم دستیابی کی وجہ سے مزید سماعت نہیں ہوئی تھی۔ سیاست کا مستقبل سیاستدانوں کو ہی طے کرنے دیا جائے، یہ فاروق ایچ نائک نے آج جو ہے وہ کیا ہے۔ سیاستدانوں نے حل کرنا ہوتا تو کیا تھوڑا وقت تھا؟ یعنی سیاستدان اس ملک کے آئین کو توڑ دیں، ملیا میٹ کر دیں، چوریاں ڈکیٹیاں اپنی محفوظ کریں اور وہ 14 کروڑ لوگوں کو حق رائے دہی ووٹ کے حق کو روک کے بیٹھ جائیں اور وہ کوئی اس میں مداخلت نہ کرے۔ سیاستدان تو اس ملک کے نالائق ثابت ہوئے ہیں، غیر ذمہ دار، غیر یعنی آئین توڑنے والے ثابت ہوئے ہیں، تو کتنی دیر تک دیکھا جا سکتا ہے؟ بہرحال یہ طریقے ہوتے ہیں ڈیلنگ ٹیکٹس کے۔ حکومت آئین سے انحراف کرنا چاہتی ہے، یہ شاہ محمود قریشی نے جو آج باتیں کی ہے وہ بڑی عام ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے اصرار پر عدالت نے سیاسی اتفاق رائے کے لیے موقع دیا تھا، تمام جماعتوں کی سیاسی قیادت عدالت میں پیش ہوئی تھی، پی ڈی ایم میں آج بھی مذاکرات پر اتفاق رائے نہیں۔ عدالتی حکم کو پی ٹی آئی نے سنجیدگی سے لیا، سپریم کورٹ کا 14 مئی کا فیصلہ حتمی ہے، حکومت آئین سے انحراف کرنا چاہ رہی ہے۔ حکومت نے کہا تھا وہ مشاورت کے بعد تجویز دے گی، لیکن یہاں کوئی تجویز نہیں آئی۔ عدالت نے قومی مفاد میں سیاسی جماعتوں کو موقع فراہم کیا، تحریک انصاف سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا۔ پی ٹی آئی نے مجھے، فواد چودھری اور علی ظفر کو مذاکرات کے لیے نامزد کیا تھا۔ اسد کیسر نے حکومت کو مجھ سے رابطہ کرنے کا کہا، آج تک مجھ سے کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ چیئرمین سینٹ نے گزشتہ روز فون پر کہا کہ وزیر اعظم کے اصرار پر رابطہ کر رہا ہوں۔ چیئرمین سینٹ سے کہا کہ سپریم کورٹ جو تجاویز دی تھی وہ کہاں ہیں؟ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ مذاکرات کے معاملے میں صبر و تحمل سے کام لینا ہوگا۔
मौलाना फजल और रहमान को सेनेट ने मुज़ाकरात पर आमादा किया। ये फारूक एच नाइक कहते हैं कि सेनेट की सतह पर चूंकि नुमाइंदगी मौजूद है तो वो इत्तफाक ना हुआ तो जैसा है वैसा ही चलेगा। ये असल वो पॉइंट है जो मैंने आपको बताया है कि बिल्कुल घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। और चीफ जस्टिस और इस बेंच पर आपने एतमाद करना है, और ये इस वजह से कि कोई इनके पास दलील बाकी नहीं रहेगी और इनको ऐसे रगड़ा जाएगा क्योंकि ये आइन को जिस तरह कर रहे हैं। अब चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर आपका इत्तेफाक ना हुआ तो जैसा है वैसा ही चलेगा। फिर इस दौरान जो एक वकील है तहरीक लब्बैक के, वो भी पेश हुए हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि साद रिजवी आपके अमीर कहां हैं? तो उन्होंने कहा उन्होंने मुझे भेजा है। तो पूछा गया बताइए आपका इस हवाले से क्या राय है? उन्होंने कहा जी हम इलेक्शन चाहते हैं। तो आज तहरीक लब्बैक और तहरीक इंसाफ इस नुक्ते पर जो है वो एक ही उनका मौकफ जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर गया है। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत का कोई हुक्म नहीं, सिर्फ तजवीज है। कौमी मफाद और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इत्तफाक ना हुआ तो जैसा है वैसा चलेगा। नाम देने में क्या साइंस है? क्या हुकूमत ने अपने 5 नाम दिए? फारूक एच नाइक ने कहा कि पीटीआई चाहे तो 3 नाम दे, 5 लाजमी दे। हुकूमत के नाम 3 घंटे 4 घंटे में फाइनल हो जाएंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि फारूक नाइक को भी मुज़ाकरात में रखा जाए ताकि मामला ठंडा किया जाए। इस पर उन्होंने कहा जी वो उनकी पार्टी का मामला है। चीफ जस्टिस ने कहा कि हुकूमत ने नेक नीयती दिखाने के लिए क्या इकदाम किए हैं? लगता है हुकूमत सिर्फ पास पास खेल रही है, कोई टाइम लाइन नहीं दे रहे। आज का ऑर्डर जारी करेंगे, हम ना कोई हदायत जारी कर रहे हैं ना कोई टाइम लाइन। अदालत मुनासिब हुक्मनामा जारी करेगी। बराए मेहरबानी आइन के लिए एक दूसरे के साथ बैठे। तो ये मुलतवी तो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए है, लेकिन 1-2 दिन ये आप समझे कि टाइम दिया गया है। तो हुकूमत ने आज अदालत के सामने सरेंडर किया है। बैर ये बड़ी बयानबाजियां करेंगी और इनको जब गर्दन दबोचने का वक्त अब आ चुका है, शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत की कुर्बानी होने जा रही है। ये आज की समाज के अंदर बड़े बामाना किस्म की गुफ्तगू जो है वो अदालती बेंच की तरफ से जो रिमार्क्स आए हैं वो वादे हैं। बिल्कुल ना घबराइए। मुझे इल्म है बहुत सारे दोस्त आज की समाज के बाद परेशान हैं, मायूस हैं। उनको लगेगा कि जैसे ये ट्रक की बत्ती है, ये ट्रैप है, लेकिन ये मौका चूंकि जब आपने जबा करना है तो पहले पूरा दाना पानी सब कुछ खिला पिला के जरा जबरदस्त तरीके से पानी भी और बाकी जो घास फूस है, जो बाकी वंडा है, सारी चीजें खिलाकर इस हुकूमत को चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट जबा करने जा रही है ताकि ये पता हो कि उनको भी पता था कि उनकी कुर्बानी होने जा रही है। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।